21 साला इमरान अफरोज़ जो इस्लामाबाद में पढ़ाई की गर्ज से आई और उसके हॉस्टल में उसको मार दी गई। भाई मीडिया पर आकर दुहाइयां दे रहा है, पुलिस कोई ताउन नहीं कर रही है, हॉस्टल इंतजामिया बहुत ही मशकूक किस्म की हरकतें कर रही है। 19 अप्रैल को ये वाकया पेश आया था और आप देखें आज तक गिरफ्तार नहीं हुआ। वो इस बच्ची को क्यों अस्पताल लेकर नहीं गए, क्यों फौरी तौर पर पुलिस को इतला नहीं की गई, क्यों रेस्क्यू 1122 को इन बच्चियों को बुलाना पड़ा। मानसहरा से ताल्लुक रखने वाली 21 साला इमरान अफरोज जो इस्लामाबाद में पढ़ाई की गर्ज से आई और उसके हॉस्टल में उसको मार दी गई, वो इस दुनिया से चली गई। उसके घर के लोग इस वक्त इंसाफ के मुतलाशी हैं। उनके मुताबिक पुलिस कोई ताउन नहीं कर रही है। G10 में मौजूद हॉस्टल इंतज़ामिया बहुत ही मशकूक किस्म की हरकतें कर रही है। ना सिर्फ आज बल्कि उस रोज़ जब इस बच्ची को मार दी गई, उस रोज़ भी उनकी हरकत व सकनात मशकूक थी। भाई मीडिया पर आकर दुहाइयां दे रहा है कि मेरी बहन को इंसाफ दिलाया जाए, लोगों को करार वाकई सज़ा दी जाए। और उसका ये भी कहना है कि सना यूसुफ के को 24 घंटे के अंदर अंदर पकड़ लिया गया, क्लूज़ मिल गए। यहाँ पर भी CCTV फुटेज में उस शख्स का चेहरा देखा जा सकता है, लेकिन उसको गिरफ्तार नहीं किया गया। क्या मेरी बहन के फॉलोअर्स नहीं थे या वो सोशल मीडिया सेंसेशन नहीं थी इसलिए ऐसा हो रहा है? ये उसके भाई की गुफ्तगू है जो मैं आपको बता रही हूँ। तो ये बच्ची कौन थी, इसका ताल्लुक मैंने आपको बताया मानसहरा से था। उस रोज़ क्या हुआ, हॉस्टल इंतज़ामिया ने क्या कुछ किया कि शायद उस बच्ची की जान बच सकती थी, लेकिन उनकी हरकत के बायस ऐसा नहीं हो पाया। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में शामिल हैं और आप तमाम देखने वालों को भी मैं कहूँगी कि आवाज़ उठाइए, क्योंकि ये वाक़या आज का नहीं है, ये तकरीबन 2 महीने पुराना वाक़या है। 19 अप्रैल को ये वाक़या पेश आया था और आप देखें आज तक गिरफ्तार नहीं हुआ, हालांकि CCTV में उसका चेहरा देखा जा सकता है। तो ये स्टूडेंट जो थी इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में पढ़ती थी, इंटरनेशनल रिलेशंस की स्टूडेंट थी और बताया यह जाता है कि बहुत ही मुअद्दब, पढ़ने लिखने वाली, बड़ी ही अच्छी बच्ची थी। ये रात के 2 बजे 19 अप्रैल को जो वहाँ पर एनी शाहिदीन थी, यानी कि वहाँ रहने वाली हॉस्टल में बच्चियाँ ही, वो कहती हैं कि दरवाज़ा इसने अपने रूम का खोला और एकदम से वो चीखने लगी। कोई शख्स मौजूद था जिसको हमने देखा और ये भागते हुए हमारी जानिब आई, इसको पीछे से मार दी गई। जब मार दी गई तो वो बच्ची तड़पती रही, उसका खून बहता रहा। इनका ये कहना है कि हमने हॉस्टल वार्डन को मुतला किया और उसको कहा कि ये देखें, उसके घर वालों को बताया जाए, बुलाया जाए, इसको हॉस्पिटल लेकर जाया जाए, लेकिन कोई कोऑपरेशन नहीं की गई। वार्डन की तरफ से कहा गया कि अभी थोड़ा इंतज़ार करो और बच्चियां बिल्कुल परेशान हो गईं। उन्हीं में से एक बच्ची ने जो रूममेट थी ईमान की, उसने भाई को कॉल किया और बताया कि हॉस्टल में ऐसा वाक़या हो गया, आप फौरी तौर पर यहाँ पर आइए। और उस दौरान हॉस्टल की जानिब से कोई गाड़ी नहीं बुलाई गई, हॉस्पिटल बच्ची को लेकर नहीं जाया गया। रेस्क्यू 1122 पर कॉल की गई जो कि इन बच्चियों की जानिब से की गई और ईमान को अस्पताल ले जाया जा रहा था, लेकिन जहाँ भर ना हो सकी और 1122 की गाड़ी में ही उसने आखिरी सांसें ले ली। फिर बताया जा रहा था कि ये G10 का प्राइवेट हॉस्टल है, यहाँ पर सिक्योरिटी का भी कोई इंतज़ाम नहीं है, कोई गार्ड्स मौजूद नहीं है और जो ख़ातून इस हॉस्टल को चलाती हैं उनके शौहर और उनके बेटे भी वहाँ पर मौजूद हुआ करते थे, वो वहाँ आया जाया करते थे। उनको तमाम मामले का इल्म है, लेकिन वो कुछ नहीं बता रहे। और ये जो शख्स था, बच्चियाँ इसको पहचानने से कासिर हैं क्योंकि वो कह रही हैं कि हम उसको देख नहीं पाए थे, हम ईमान को देख रहे थे, लेकिन CCTV में बताया ये जा रहा है कि उसका चेहरा वाज़ेह तौर पर देखा जा रहा है। ये जो उसका भाई था ज़ैद, जब ये वहाँ पहुँचा, ज़ाहिर मानसहरा से 2 घंटे का सफ़र करके वो वहाँ पहुँचा तो उसकी बहन दम तोड़ चुकी थी। वो बताता है कि हम तो बिल्कुल परेशानी की हालत में थे, हमें यकीन ही नहीं आ रहा था कि हमारी बहन के साथ ये हो गया। 3 साल से बच्ची वहाँ पर तालीम हासिल कर रही थी और ऐसा अंधुनाक वाक़या पेश आ जाना, आप सोचें कि घर वालों पर क्या क़यामत गुजरी होगी। बताया जा रहा है कि शायद वो चोरी की नीयत से, डकैती की नीयत से वहाँ पर घुसा था, लेकिन आप देखें एक हॉस्टल है जहाँ पर लड़कियाँ रह रही हैं, इस्लामाबाद जिसको महफूज तरीन जगह होना चाहिए, वहाँ पैदर पे ऐसे वाक़यात का सामने आना, इस तरह की चीज़ें सामने आना गैर महफूज तस्वुर किया जाने लगा है। बच्चियों में एक खौफ सा पैदा हो गया है और जो इंतज़ामिया की जानिब से रवा रखा गया है वो तो बहुत ही ख़तरनाक रवैया है। और ये भी बताया उनके भाई ने कि ये एक हॉस्टल नहीं है उनका, काफ़ी ज़्यादा हॉस्टल उनके मुख्तलिफ़ जगहों पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं जहाँ पर बच्चियाँ ही रिहाइश पज़ीर हैं। अब होता यह है कि जो
یونیورسٹی کے ہاسٹلس ہوتے ہیں وہاں پر ایک مخصوص تعداد تک بچے رہ سکتے ہیں، اور جو پھر ایسے بچے ہوتے ہیں جن کو وہاں پر کوئی جگہ نہیں ملتی تو پرائیویٹ ہاسٹلس میں وہ موجود ہوتے ہیں، لیکن ان پرائیویٹ ہاسٹلس کی سیکیورٹی کو یقینی بنانا وہیں کے جو انتظامیہ ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے۔ آپ اچھے خاصے پیسے لیتے ہیں، بچوں پر بڑی ریسٹرکشنز بھی ہوتی ہے، رولز اینڈ ریگولیشنز بھی ہوتے ہیں۔ یہ سمجھ سے باہر ہے کہ جب اسٹوڈنٹس یہ بتا رہی تھی جا کے وارڈن کو، وہاں تمام لوگ موجود تھے، ان کو کہا جا رہا تھا، تو وہ اس بچی کو کیوں اسپتال لے کر نہیں گئے، کیوں فوری طور پر پولیس کو اطلاع نہیں کی گئی، کیوں ریسکیو 1122 کو ان بچیوں کو بلانا پڑا، کیوں کسی قسم کا تعاون نہیں کیا گیا، پھر پہچاننے سے بھی انکار کر دیا، لا تعلقی کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے۔ بہت سے سوالیہ نشانات ہیں جو اس واقعے کے بعد اٹھتے ہیں، اور بات پھر وہی ہے کہ کہیں سے بھی کسی بچے کا کسی بھی پاکستانی شہری کا تعلق ہو، وہ پاکستان کا ہی شہری ہے۔ پاکستان کی پولیس کو اس پر اسی طرح حرکت میں آ جانا چاہیے جتنا کسی ہائی پروفائل کیس میں آتا ہے۔ انصاف کے متلاشی خاندان کی بات کو سنا جانا چاہیے۔ پولیس جہاں پر بہت سے کیسز میں بہت زیادہ ایکٹیو نظر آتی ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ وہ فوری طور پر حرکت میں آتی ہے، ریڈ کیے جاتے ہیں، سی سی ٹی وی اکٹھی کی جاتے ہیں اور اس کے بعد پکڑ لیا جاتا ہے جن لوگوں پر شک ہو، جو ملزم ہو، وہیں پر ایسی غفلت کے بعد دل بڑا ہی پریشان ہوتا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہے، پولیس کو ایک دم کیا ہو جاتا ہے۔ اب اسلام آباد کا یہ G10 سیکٹر تھا، G11 میں تھانہ بھی موجود ہے، وہاں کے پولیس اہلکار ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اچھا، وہاں پر جا کر کچھ شواہد بھی اکٹھے کیے گئے اور کہا جا رہا ہے کہ فنگر پرنٹس بھی اس شخص کے ملے ہیں۔ پھر جو زید ہے اس بچی کا بھائی، اس نے بتایا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی شناخت نہیں ہو پا رہی ہے، اس کا کوئی ID کارڈ نہیں مل رہا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک پاکستانی شہری ہے اور وہ دیکھنے والے بتا رہے ہیں کہ نوجوان شخص ہے، اس کے بارے میں کوئی اطلاعات ہی موجود نہیں ہے، نادرا میں اس کا کوئی ریکارڈ ہی موجود نہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی محکمانہ کرپشن ہوئی ہے، جس کے بعد ایسا شخص اسلام آباد جو کہ پاکستان کا دارالحکومت ہے وہاں پر دندناتا پھر رہا ہے اور ویمن ہاسٹل کے اندر گھس آیا ہے۔ اب انتظامیہ سے پوچھنا یہ چاہیے کہ آپ کے پاس اتنی ساری بچیاں موجود ہیں، آپ کیسے ان کی سیکیورٹی یقینی بنا رہے ہیں؟ ایک خاتون چلا رہی ہیں اس ہاسٹل کو، اگر کوئی آدمی ہوتا تو ہم بڑی آسانی سے کہہ دیتے کہ بھائی اس کو خواتین کے مسائل کا کوئی سمجھ بوجھ ہی نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے، وہاں پر کوئی گارڈ ہی موجود نہیں تھا۔ بھائی گارڈ ضروری ہیں، دن رات کی ڈیوٹی ہوتی ہے، ایسی جگہ جہاں پر بچیاں رہتی ہیں وہ بہت حساس ہوتی ہے، اس کا خیال رکھنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ آپ وہاں پر بچیوں سے اچھے خاصے پیسے لے رہے ہیں، بچیوں کا ہر طرح کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کیسے اتنی مجرمانہ غفلت کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی گارڈ موجود ہوتا تو وہ شخص دیوار پھلانگ کر اندر ہی نہ آتا، یہ سانیہ ہوتا ہی نہ، اور اگر انتظامیہ فوری طور پر اس بچی کو لے کر اسپتال چلی جاتی اور یہ بھی نہیں کر سکتی تھی تو ریسکیو ٹیم کو بلا لیتی، پولیس کو بلا لیتی، تو معاملہ کچھ اور ہو جاتا۔ بچیوں کو ڈرایا دھمکایا جاتا رہا کہ تم خاموش رہو، یہ پولیس کیس ہے، اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، تو پھر آپ پولیس کیس تھا تو پولیس کو کیوں نہیں بلا رہے تھے؟ آپ ایمرجنسی کو تو بلائیں، جب اسپتال میں چلے جائیں گے تو سب کچھ پتہ چل جائے گا، اسپتال خود فیصلہ کر لے گا یہ پولیس کیس ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ بچے کی جان تو بچائی جا سکتی تھی۔ اب اس کے گھر والے یہی کہہ رہے ہیں کہ 19 اپریل سے لے کر آج دیکھیے کہ کیا دن آ پہنچا ہے، ہمیں انصاف نہیں ملا ہے، ہماری بچی کا خون رائگان نہیں جانے دیں گے۔ ہم یہاں کی انتظامیہ کو بھی کٹہرے میں لانا چاہتے ہیں اور پاکستان کی انتظامیہ، ادارے اور حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری بچی کو انصاف دلایا جائے۔ اور آپ تمام دیکھنے والوں سے بھی میں یہ کہوں گی کہ ایمان افروز کے لیے آپ بات کیجئے۔ ایمان افروز کا واقعہ مجھ تک جیسے ہی پہنچا میں نے ویڈیو بنائی، اور یہ دیکھیے نا کہ بعض دفعہ واقعات رپورٹ ہی نہیں ہو پاتے ہیں، کسی اور ذرائع سے ہمارے تک پہنچتے، تو آواز اٹھانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہماری بچوں کو پاکستان کو محفوظ سمجھنا چاہیے، اس کو محفوظ حکومت کی جانب سے بنایا جانا چاہیے، نہ یہ کہ ہر آئے روز اس طرح کے واقعات ہوں اور ہم خوف و ہراس کی فضا میں سانسیں لیں اور یہاں زندہ رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے۔